बहुत से सहाबा थे जिन्होंने रसूल की सोबत अख्तियार की थी, जो रसूल के साथ रहे। गोया कि उनसे गलतियां हुई, उन्होंने अहले बैत के लिए जुल्म किया। जहाँ तक मेरी स्टडी है कि मौला अली ने तो जो मौला अली को गालियां दिया करते थे, मौला अली ने उनके जनाजे की नमाज़ें पढ़ाई और ये कहा कि ये हमारे भाई थे जो है कि उल्टे कदम दीन से फिर गए, अल्लाह इन पर रहमत करे। तो बहुत से सहाबा थे जिनसे गलतियां हुई, बेशक हाँ अहले बैत पर उन्होंने जुल्म भी किया। तो मौला अली ने जो है कि अल्लाह के नबी ने भी जो है कि उनको मौला अली ने भी गलती, आप सवाल कर। हाँ, तो मौला अली ने 6 महीने के बाद उनकी बैत कर ली थी। तो हमारा ये देखिए, फैसले ना करे जी, हिस्ट्री तारीख की जो किताबें होती हैं वो मुख्तलिफ लोगों ने लिखा, मोहब्बत करने वालों ने भी लिखा, दुश्मनी करने वालों ने भी लिखा, पैसा लेके भी लिखा। तो हिस्ट्री एक खारदार दरख्तों का जंगल है। जो कुछ हिस्ट्री में आया हम सब नहीं मानते, खारदार दरख्तों का जंगल है। आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो आपको उसमें से फूल निकालना है। अब आप सोचें, खारदार दरख्तों के जंगल में से फूल निकालना कितना सख्त है। तो इसलिए मुकम्मल हिस्ट्री कभी भी आप उसको लाके अकीदे में घुसेड़ेंगे तो मुश्किलात और परेशानियां होंगी। बाज लोगों ने लिख दिया होगा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये जुमला दरबार में, मिसली ला युबा या ओ मिसलहू, मुझ जैसा उस जैसे की बैयत नहीं कर सकता। यहां नाम नहीं है कोई भी। तो हुसैन जैसा, अली इब्न अबी तालिब कह रहे हैं कि मेरे पास, मौला हुसैन कह रहे हैं कि मेरे पास जो कुछ है वो सब अली इब्न अबी तालिब से लिया हुआ है। करबला जाने से पहले कह रहे असीरा बसीरत जद्दी व अबी अली इब्न अबी तालिब, मैं करबला में जो कुछ भी कर रहा हूं सीरत रसूल है और सीरत अली है। तो जो आदमी सीरत अली पे चल रहा है वो कह रहा है कि मेरे जैसा तो उस जैसे की बैयत ही नहीं कर सकता। और हम फटीचर किताबों में देख करके ये कहते हैं कि 6 महीने बाद अली ने ही बैयत कर ली थी। नहीं, तो देखिए ये चीज या जायज थी या नाजायज थी। ये कानून खुदा या जायज या नाजायज, सही है ना। अगर 6 महीने पहले नाजायज था तो 6 महीने बाद जायज भी नहीं है। तो अगर ठीक है, ये बात मान भी लिया जाता है और ठीक है, मौला अली ही जो है कि खलीफत के अधिकार थे, वो ठीक है। तो आज 1400 साढ़े 1400 साल बाद अगर हम किसी पर शब्बो शितम लान तान करते हैं तो क्या ये दुरुस्त है? उस पर जिन्होंने, खुलासा आपका ये है कि लानत वानत की जाए कि ना की जाए, हाँ है ना। तो ये क्या दुरुस्त है? देखिए, उन्होंने जिन्होंने रसूल की सोहबत अख्तियार की, अब वो ठीक है, कोई मासूम नहीं था, उनसे भी गलतियां हुई हैं। सवाल बहुत अच्छा है और माशरे की बहुत बड़ी मुश्किलों और परेशानियों को हल करता है, लेकिन जवाब थोड़ा सा तुलानी है। इजाजत है आप लोगों को, लेकिन तुलानी मैं नहीं करूंगा, बहुत शार्ट करके आपको सुनाऊंगा। तशरीफ रखिए, एक सलवात पढ़ दीजिए मोहम्मद और आले। आप फरमा रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो रसूल और आले रसूल से मोहब्बत है, लेकिन कुछ लोग हैं उसी में जिन्होंने रसूल और आले रसूल के खिलाफ भी काम किया है। तो क्या ऐसे लोगों को आज हम 1400 बरस के बाद बैठ करके और लानत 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 करें या ना करें? तो हमारा दीन है, उसने उसूल दीन भी बयान किया, फुरूए दीन भी बयान किया। जब हम फुरूए दीन में 10 अदद गिनते हैं तो तवल्ला भी आता है और तबर्रा भी आता है ना, दोनों चीजें हैं। लेकिन हमको थोड़ा सा मानी समझने में मुश्किल हो गई है, इसलिए इनका सवाल भी आया और माशरे में मुश्किलात भी बढ़ रही हैं। का क्या मतलब तवल्ला और तबर्रा? मेरा सवाल आपसे यह है, फुरूए दीन 10 है ना, इसमें से किसका ताल्लुक सिर्फ जबान से है? आप नमाज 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 बोले हो जाएगी नमाज, रोजा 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 बोले तो हो जाएगा? तो खाली अली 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 बोलने से मोहब्बत साबित हो जाएगी? खाली लानत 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 कहने से तबर्रा हो जाएगा? हमारा दीन इब्तिदा से अखलाक व किरदार की बात करता है। तबर्रा के मानी होते हैं बराअत अख्तियार करना, दूरी अख्तियार करना। किससे? इस शख्स से नहीं, इसके किरदार से। अगर दुश्मने अहले बैत गासिब था तो हम गासिब न हो, यह तबर्रा है। अगर दुश्मने अहले बैत जालिम था तो हम जालिम न हो, यह सबसे बड़ा तबर्रा है। उनके सिफात जितने भी हैं हमारे माशरे में घुसने ना पाए, यह दुश्मने अहले बैत के सिफात हैं, समझे। और जितने अली के सिफात हैं, जितने अली के किरदार हैं, वो हमारी बज़्म में ऐसे छाए रहे कि लोग देख के कहें तुम तो वो कर रहे हो जो अली इब्ने अबी तालिब करते थे।
علی ابن طالب نے اگر حکومت کی اور کوفے میں ایک یتیم کو بھوکا نہیں سونے دیا تو کم سے کم آپ اپنی خاندان میں کسی یتیم کو بھوکا نہ سونے دیں. یہ ولایت ہے, یہ محبت ہے. اور جیسے جیسے آپ کی حیثیت بڑھتی جائے, گھر سے, خاندان سے, محلے سے, شہر سے, کسی بھی کو آپ بھوکا نہ رہنے دیں. اگر علی ابن ابی طالب کسی کو کچھ دیتے تھے تو اس کے چہرے پر بھی نظر نہ ڈالتے تھے کہ کہیں نادم نہ ہو جائے. تو آپ کو کسی کو کچھ دینا ہے تو فیس بک, انسٹاگرام پہ نہ ڈالیے, ایسا دیجئے کہ صرف اسے پتا چلے اور ہمیں پتا چلے, پھر کہیے کہ ہم مولائی ہیں, علی کی سیرت کو مانتے ہیں. یہی تولا ہے. اور ادھر والوں کو نکال دو, یہی تبرہ. تو سب سے پہلے ہم اخلاق و کردار کی بات کریں, ہے نا. میں نے کہا شخص سے مطلب نہیں ہے, نہیں, اگر شخص تمام صفات دشمن اہل بیت کے رکھتا ہے تو اس شخص سے بھی نفرت ہو جائے گی, اس لیے کہ اچھائی کی کوئی دلیل اس کے پاس نہیں ہے. تو یہاں بھی نفرت ہے اور یہاں بھی نفرت ہے. تو ایسے لوگوں کو چھوڑ دیا جائے نا, لعنت وانت نہ کی جائے. کیسے چھوڑ دیں ہم؟ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے تحت چلتے ہیں. جب اللہ نے ایسے لوگوں پہ لعنت کر دی ہے, اللہ نے لعنت کی, رسول اللہ نے لعنت کی, لیکن زبان سے خالص کسی نے نہیں کی. جس نے بھی کی, اگر اہل بیت نے بھی کہا کہ یہ لعنتی ہے, تو جس کو کہا اس کی ایک صفت بھی اہل بیت کے کسی ایک فرد میں بھی دکھائی نہیں پڑی. اچھا, اب ایک بات آتی ہے کہ ہم معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں, مختلف مذاہب اور قوم اور ملت کے لوگ ہیں, تو یہاں آ کر کے ایک بات یہ یاد رکھیے, جب کردار کی بحث آ جائے اور تبرہ کردار سے ہوتا ہے تو زبان سے بہت چلانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, اخلاق و کردار سے ہی تبرہ کیا جاتا ہے. پھر اب ہم مائک لگا کر کے کسی ایسے شخص کے لیے کچھ الٹا سیدھا بولیں جسے کچھ لوگ مانتے ہیں, تو وہ ماننے والے لوگ ہم سے دور ہو جائیں گے, قریب نہیں ہوں گے. آپ کہیں گے قریب کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کے مزاج سے نہیں ہوگی, ہمارے مزاج سے. ہمارا مزاج بھی ہم اپنا لے کے نہیں چل رہے ہیں, امام حسین کا مزاج لے کے چل رہے ہیں. کربلا جاتے وقت امام حسین نے نظام ایسا بنایا تھا, جہاں بھی تقریر کی بھٹکے ہوئے لوگ ملتے چلے گئے. حسین علیہ السلام کی تقریر سے ان کے مجمع سے ایک آدمی بھی اٹھ کے نہیں گیا, باہر کے مجمع سے کئی عدد آئے, میں گنانے کی یہاں. اور ایسی تقریریں کہ یزید کے لشکر سے ہر جیسا آدمی بھی چلا آیا. تو امام حسین نے ہمیں بتایا ہے کہ اپنی گفتگو کرو, اپنی تقریریں کرو, تو دوسروں پہ لان تان کرنے کے بجائے انہیں قانون, اسلام, نظام, سسٹم سکھاؤ. کہیں ایسا نہ ہو بعد میں چل کے یہ لعنتی ہو جائیں جو تمہاری بزم میں بیٹھنے والے ہیں. اپنے اخلاق و کردار. تو منبر کا کام یہ ہے کہ تحفظ کرے مومنین کے بیٹھنے کا, کہ اس راستے پہ نہ جا سکے جو راستہ دشمنان اہل بیت کا ہے. اسی لیے محبت کی بات کی جاتی ہے, اسی لیے بزم میں بیٹھنے کی بات کی جاتی ہے. اور علل اعلان یہاں سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ علل اعلان ہی کہنا چاہتے ہیں تو کہہ دیجئے میں ظالم نہیں ہو سکتا اس لیے کہ علی والا ہوں, میں منافق نہیں ہو سکتا اس لیے کہ علی والا ہوں. یہ صفات علی کے دشمنوں کے ہیں, ان کے دشمن کو ڈھونڈو تو اس میں مل جائے گی, علی کے محبوں میں ملنے والی نہیں. آپ مطمئن ہو گئے میرے جواب سے؟ یہ کچھ اور اطمینان ہو گیا آپ کو؟ جواب کافی تھا. کوئی اب اگلے سوال